25 साल बाद जब हमें 100 साल पूरे होंगे तो हम यहीं खड़े हुए रब का शुक्र अदा करेंगे, अपने बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, इस मुल्क को एटमी ताकत बनाने वाले शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, इस मुल्क को मिसाइल टेक्नोलॉजी देने वाली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और 18वीं तरमीम के बायस इस मुल्क को आइन देने वाले सदर आसिफ अली ज़रदारी की जो काविशें हैं, जो मेहनतें हैं, वो बरकरार लाएंगे और पाकिस्तान को इंशाअल्लाह ताला 2047 में दुनिया की अजीम तर ताकतों में उसका शुमार होगा। आज के दिन हमें ख़ास तौर पे अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों को नहीं भूलना चाहिए जो कि हिंदुस्तान की बर्बरियत और जुल्म के नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसी अज़म के साथ कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं और इंशाअल्लाह ताला हम अपने कश्मीरी भाइयों को अपना साथ मिला के ही दम लेंगे। आप सबको यौम आज़ादी मुबारक हो। अच्छा सीएम साहब, कल एक जलसा था लाहौर में, एक फुटेजेस वायरल हुई, पाकिस्तान का झंडा उतार के पीटीआई का झंडा लगाया गया। आप इस वाक़े को कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे? मैं इसकी शदीद मज़म्मत करता हूँ और मैं क्या करता हूँ, इस कौम का बच्चा कर रहा है अपने घुमंड के नशे में, वो हर रिवायत भूल गए हैं। मुझे ये हैरत है, आज हम सब मिलके खुशी मना रहे हैं, 75वां यौम आज़ादी उसकी बात कर रहे हैं, हम आगे की बात कर रहे हैं और वो अभी तक हमें ग़ुलाम बनाने पे तुले हुए हैं। अभी तक ग़ुलामी से नहीं निकले हैं। उनको पता नहीं चला कि कायद-ए-आज़म ने, जिनके मज़ार मेरे पीछे है, आज से 75 साल पहले इस मुल्क को आज़ादी दिलाई थी और अभी तक वो ग़ुलामी की बात कर रहे हैं। उनका ज़हनी तौर पे ग़ुलाम हो चुके हैं वो, और ज़हनी तौर पे उस ताकत की हवस, उस नशे के ग़ुलाम हो चुके हैं और वो आपको सब नज़र आ रहा है कि अब उनसे वो बर्दाश्त नहीं हो रहा है। जो 3.5-4 साल के करीब उन्होंने इस मुल्क के साथ किया, वो सब के सामने जिस तरीके से जब ये मौजूदा हुकूमत वफाक में आई थी, क्या हालत थी मईशत की और किस तरीके से कुर्बानियाँ दे के इस पूरे मुल्क के लोगों ने एक ने सफ़र किया है। जो महंगाई का तूफ़ान हुआ है, हमें अंदाज़ा है कि किस तरीके से लोग पिसे हैं उसमें, लेकिन ये उन्हीं की नाअहली, उन्हीं की कम अकली और उन्हीं की अपने पावर को आगे बढ़ाने के लिए जो उन्होंने हरकत की थी, उसका सिला हम भुगत रहे हैं। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि वफाकी हुकूमत, जो कि एक यूनिटी हुकूमत है, उसने मिल के इस मुल्क को उस भंवर से निकालने के लिए पूरी कोशिश की और मुझे पूरी उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें मिल के इस भंवर से इस मुल्क को निकाल सकेंगी। ये बताइएगा, इसके बाद कर लीजिएगा। मेरी तो यही दुआ रहेगी। अभी गवर्नर साहब ने बड़ा क्लियरली कहा, मैंने पिछले साल 14 अगस्त में भी कहा था कि हम बड़े मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं और इस वक्त हमें मुत्तहद होने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और यही इस मुल्क को आगे बढ़ाने का तरीका है। सियासत अपनी जगह पे है, आप ज़रूर अपनी पार्टी की आइडियोलॉजी, अपने लोगों की जो आप खिदमत करना चाहते हैं उसकी बात करेंगे, लेकिन अपने मुल्क, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द कंट्री, जो कि लोगों को समझना चाहिए। इमरान खान साहब सिंध के लोगों को आज़ादी दिलाने आ रहे हैं, उसमें क्या कहेंगे? वो मोस्ट वेलकम, सिंध पाकिस्तान का हिस्सा है, जब चाहते हैं आएँ। लेकिन आज़ादी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें 75 साल पहले दिलाई थी। वो शायद उन्होंने उस वक्त, मैं हमेशा कहता हूँ कि जब हम बच्चे थे, जब हम स्कूल में पढ़ते थे, जब हमने आज़ादी के बारे में पढ़ा, अपने बड़ों की कुर्बानी के बारे में पढ़ा, कल भी मैंने तकरीर थोड़ी सी सुनी थी क्लिप्स में, अभी तक उनको वो गोरा साहब कॉन्सेप्ट है, अभी तक वो समझते पता नहीं पाकिस्तान पहले कभी कुछ किया ही नहीं है, आए तब से पाकिस्तान पैदा हुआ और अब फिर वो कह रहे हैं कि मैं नहीं हूँ तो पाकिस्तान नहीं है। नौज़ुबिल्लाह, ये जो शिर्क की बातें भी इन्होंने कई कर चुके हैं, नौज़ुबिल्लाह, ये सबके सामने है। और आज़ाद हमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 14 अगस्त 1947 को कर दिया। अब हमें आज़ादी, अब ये जो ग़ुलामी की ज़हनियत, मैंने कहा ना, मुझे हैरत हुई कि क्या कहते हैं कि जी हम गोरों से डरते थे। भाई तुम डरते होगे,
ادھر کوئی گوروں سے نہیں ڈرتا تھا. ہم مسلمان ہیں, ہم اللہ سے ڈرنے والے ہیں صرف. یہ اس کو سمجھ, مطلب اس نے ہمارے سارے بڑوں کو, قائد اعظم محمد علی جناح سمیت, کہہ دیا کہ تم گوروں سے ڈرتے تھے. اور یہ بھی ایک شرک ہے نا. ہم خود کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, ہم کسی اور سے نہیں ڈرتے. ابھی یہ باتیں کرنا بچوں کو کیا سکھا رہا ہے مجھے نہیں سمجھ آتی. اس لیے میں کیا اب انکمپلیٹ رہ گیا. میں کہتا تھا جب ہم پڑھتے تھے, جب ہم نے یہ سب اپنی تاریخ پڑھی, تب یہ موصوف کرکٹ کھیلتے تھے. اب وہ پڑھنا شروع ہوئے اور ان کو تاریخ وہ پتہ نہیں 1947 میں کبھی چلا جاتا ہے, کبھی کہاں چلا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی ہے. خیر وہ تو اس کی جغرافیہ اور اس کی تاریخ وہ سب نے, جب وہ پرائم منسٹر تھا وہ سن لی تھی. اس کی سائنس کی نالج, لائٹ کی سپیڈ سے ٹرین چلانا, 12 موسم, یہ ساری چیزیں پرانی ہوگی. اب تو وہ مطلب یہ کتاب میں جب چٹکلے لکھے جائیں گے نا, جب بچوں کو پڑھایا جائے گا کہ ایک, میں کوئی ایسا لفظ نہیں کہنا چاہتا کہ ناراض ہو جائے اور پھر وہ مار دھاڑ بھونچال شروع ہو جائے, لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو یاد کیا جاتا ہے ہنسنے کے لیے. وہ اس طریقے کی باتیں وہ کرتے رہے. اور میں پھر سے کہوں گا کہ ہم آزاد قوم ہیں, ہم آزاد مملکت ہیں. ہمیں غلام بنانے کی یہ ناکام کوشش نہ کریں, اور لوگوں کے ذہن میں یہ ڈالنا کہ ہم غلام ہیں, مہربانی کر کے یہ کسی کا فائدہ نہیں کر رہے. آپ اس قوم کا نقصان کر رہے ہیں. سر ایک سوال یہ آخری کر لیں کہ رین ایمرجنسی کے اندر ماشاءاللہ ہم نے دیکھا سندھ کے بلدیاتی افسرانوں نے انتھک محنت کری. ہم نے روڈوں پہ آپ کو بھی دیکھا, گورنر صاحب کو بھی دیکھا, تمام پیپلز پارٹی کے منسٹرز کو دیکھا, دوسری سیاسی کی جماعتوں کے رہنماؤں کو بھی دیکھا, ہم نے ایڈمنسٹریٹرز کو دیکھا, تمام ہم نے ساری ڈی ایم سیز کے, کے ایم سیز کے لوگوں کو دیکھا. کیا یہ کراچی والوں کے لیے ساری رین ایمرجنسی, ساری زندگی رین ایمرجنسی رہے گی؟ میرے بھائی, کبھی ایسا ہوگا کہ کراچی والے رین ایمرجنسی کو نہیں بلکہ ہالیڈیز منائیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, اگلے سال تک کچھ میں بتاتا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں. اب میں وہ لمبا جواب نہ دے دوں, بہت زیادہ میں کوشش کروں گا شارٹ رکھوں. یوم آزادی آج جو موسمیاتی تبدیلی ہوئی ہے, کلائمیٹ چینج, آپ کو پتہ ہے جولائی کا مہینہ جو پچھلا گزرا ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں, یا جب سے ریکارڈڈ ڈیٹا ہے ہمارے پاس, آپ اس قوم کا نقصان کر رہے ہیں. سر ایک سوال یہ آخری کر لیں کہ رین ایمرجنسی کے اندر ماشاءاللہ ہم نے دیکھا سندھ کے بلدیاتی افسرانوں نے انتھک محنت کری. ہم نے روڈوں پہ آپ کو بھی دیکھا, گورنر صاحب کو بھی دیکھا, تمام پیپلز پارٹی کے منسٹرز کو دیکھا, دوسری سیاسی کی جماعتوں کے رہنماؤں کو بھی دیکھا, ہم نے ایڈمنسٹریٹرز کو دیکھا, تمام ہم نے ساری ڈی ایم سیز کے, کے ایم سیز کے لوگوں کو دیکھا. کیا یہ کراچی والوں کے لیے ساری رین ایمرجنسی, ساری زندگی رین ایمرجنسی رہے گی؟ میرے بھائی, کبھی ایسا ہوگا کہ کراچی والے رین ایمرجنسی کو نہیں بلکہ ہالیڈیز منائیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, اگلے سال تک کچھ میں بتاتا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں. اب میں وہ لمبا جواب نہ دے دوں, بہت زیادہ میں کوشش کروں گا شارٹ رکھوں. یوم آزادی آج جو موسمیاتی تبدیلی ہوئی ہے, کلائمیٹ چینج, آپ کو پتہ ہے جولائی کا مہینہ جو پچھلا گزرا ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں, یا جب سے ریکارڈڈ ڈیٹا ہے ہمارے پاس. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.